जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू शहर के मज़ाफ़ाती इलाके मारा में 10 रोज़ा सालाना झेरी मेले का इफ्तिताह किया। ये तारीख़ी मेला 16वीं सदी के अजीम किसान संत बाबा जीतो की कुर्बानी की याद में मनाया जाता है, जिन्होंने एक जालिम ज़मींदार के जाबिराना मुतालबात के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए अपनी जान नछावर कर दी थी। इफ्तिताही तकरीब से LG ने खिताब करते हुए आवाम पर जोर दिया कि वो बाबा जीतू के नक्श कदम पर चलते हुए बेलौस खिदमत, इंसाफ और मसावात पर मबनी मुआशरे की तामीर का आज़म करें। मित्रों, एक तरह से देखा जाए तो आज से समूचे जम्मू कश्मीर में उत्सव, प्रार्थना और धार्मिक समागम का आरंभ हो रहा है। हम सब जानते हैं, कार्तिक मास की पूर्णिमा की शुरुआत आज सुबह 10:48 पर हुई है और इस शुभ अवसर से जुड़ी परंपराओं के निर्वहन को व्यक्तिगत रूप से मैं समाज की भलाई के लिए ऊर्जा का एक स्रोत मानता हूं। जम्मू कश्मीर के निवासियों के साथ साथ देश के विभिन्न हिस्सों से आए श्रद्धालु बाबा जीतो के प्रेम, शांति और भाईचारे के मूल्यों को अपनाने के लिए निरंतर आगे आते जा रहे हैं। बीते कुछ वर्षों में झीड़ी मेले में श्रद्धालुओं के लिए बेहतर सुविधाओं को जुटाने के प्रयास में जम्मू के प्रशासन ने एक नए कम्युनिटी हॉल को 2 वर्षों में बना के पूरा किया है। राज्यसभा मेंबर गुलाम अली खटाना ने कहा कि कश्मीरी नौजवान अब दोहरी जहनीत के शिकार नहीं हैं। उन्होंने श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर तेज़ी से अमन की जानिब बढ़ रहा है और यहाँ के नौजवानों का इसमें कलीदी रोल है। PDP सदर महबूबा मुफ्ती की कश्मीरी कैदियों को वापसी मुंतकिल करने की PIL पर खटाना ने कहा कि ये एक सियासी हरबा है, अपने आप को सियासी तौर पर जिंदा रखने के लिए। और आज बच्चे खेल कूद के मैदानों में रौनक है, कॉलेजेस में रौनक है, यूनिवर्सिटीज़ में रौनक है। यहाँ की फ्रेटर्निटी जो खासकर टीचिंग फ्रेटर्निटी है और यहाँ के कॉलेजेस के जो प्रिंसिपल्स हैं, यहाँ के फैकल्टीज़ है, उनका बहुत बड़ा रोल है। और कश्मीर को एक अमन की तरफ प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक हमें अमन का एक रास्ता दिया था, उसको लेके कश्मीर अब पूरे देश को, प्राइम मिनिस्टर साहब का जो विकसित भारत का टारगेट है, कश्मीर के बच्चे टैलेंटेड हैं, उसमें पूरा कंट्रीब्यूट करेंगे और ये हमारी उम्मीद है। और यहाँ की रीजनल पार्टीज और जो पार्टी सत्ता में रहे, उनको भी यहाँ के कश्मीर के बच्चे गाइड करते हैं और इन्होंने पहलगाम जैसे अटैक और बहुत तशद्दुद का मजम्मत करा है और अमन को तरजीह दी है। वादी कश्मीर में आज सरदार वल्लभ भाई पटेल की 150वीं सालगिरह के सिलसिले में एक पैदल मार्च का इनेकाद किया गया। कश्मीर यूनिवर्सिटी में होने वाले इस मार्च में राज्यसभा मेंबर गुलाम अली खटाना और कश्मीर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर नीलोफर खान तलबा के साथ पैदल मार्च करते हुए नजर आए। मार्च का एहतमाम उमूर नौजवान और वजारत खेल हुकूमत हिंद की जानिब से किया गया था। आयरन मैन का 150वीं आज वो रखी थी, इसलिए बच्चों में, नई जनरेशन्स में, कश्मीर में हमारे जो 3 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, उसमें मैं देख रहा हूँ हमारे प्रदीप जी हैं, माई भारत की टीम है, NSS है, हमारे साथ कश्मीर यूनिवर्सिटी में आज प्रोग्राम था। इस तरह के कई प्रोग्राम्स हुए हैं। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, कश्मीर के हर जिले में प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हो रहे हैं। आज कश्मीर की वाइस चांसलर भी हमारे साथ हैं, रजिस्ट्रार साहब हैं। सीरीज ऑफ इवेंट्स, काफ़ी सारे इवेंट्स हुए हैं। उसमें से आज एक इवेंट, एक पद यात्रा थी जो कश्मीर यूनिवर्सिटी से लेकर निशात तक हुई और इट इज़ अ वेरी ग्रेट अपॉर्चुनिटी कि हम देख सकते हैं कि कैसे एक यूनिटी प्रेजेंट हो रही है। और जहाँ पे जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर सैयद दरख्शान राबी ने ट्रस्ट एग्जीक्यूटिव बोर्ड की दावत पर हक्कानी मेमोरियल ट्रस्ट साहिबुक का दौरा किया। इस मौके पर मकामी अवाम और ट्रस्टीज़ ने उनका इस्तकबाल किया। उन्होंने दारुल उलूम का भी दौरा किया और चिनार पर वाक़ सैयद शाह कासिम हक्कानी साहब की उस जगह पर हाज़िरी दी जिसमें बहुत से मुक़द्दस आसार रखे गए हैं। वक्फ बोर्ड के चेयरपर्सन ने बहुत से अवामी वफूद से मुलाकात की और ट्रस्ट के एग्जीक्यूटिव से भी यहाँ के इंतज़ाम और शराइन डेवलपमेंट से मुताल्लिक़ बातचीत की। डॉक्टर अंद्राबी ने मज़ार के इलाके का जायज़ा लिया और मीडिया से बातचीत की। चिनार के दरख्त पे
ایک زیارت شریف بنی ہوئی ہے اور اس میں بہت تعداد کے تبرکات ہیں جو واقعی میں کشمیر میں نایاب ہیں، اور ان تبرکات کا وقت کے ذریعے سے نشاندہی ہو جائے. اور یہ آلریڈی ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں جموں کشمیر میں بہت سارے ایسی زیارت گاہیں ہیں، ایسے اولیاء کرام کی درگاہیں ہیں جو لوگوں تک اس کی اصل پہچان نہیں پہنچی ہے، لوگ وہاں تک نہیں پہنچ رہے ہیں. لیکن الحمدللہ ابھی حقانی گروپ کے لوگ جو ہیں اس ٹرسٹ کو چلا رہے ہیں، یہ ابھی ہم سے ملے تھے اور ہم نے وعدہ کیا تھا ہم یہاں پہنچیں گے. بڈگام ضمنی انتخابات کے لیے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار آغا منتظر مہدی نے بڈگام میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کیا. اس موقع پر انہوں نے الیکشن کمیشن کے جاری کردہ نوٹس کا جواب دیا. الیکشن کیمپیننگ وائنڈ اپ کر کے واپس گھر کی طرف آ رہے تھے تو راستے میں کچھ بزرگ، کچھ مائیں بہنیں ملی تو انہوں نے اس دیکھ کر وہی محبت کا اظہار کیا، اس اخوت کا اظہار کیا. تو اسی میں پھر وہ سارا علاقہ نکل پڑا. جب انہوں نے دیکھا کہ میرا یہاں سے گزر ہو رہا تھا تو اسی محبت کا، اسی اخوت کا ہم ان کا شکر گزار، ان کا شکریہ کرتے رہے. اسی چکر میں تھوڑا لیٹ ہوا تو جس شکل میں آج صبح ہمیں یہ نوٹس ملی وہ مجھے علم نہیں ہے کہ کس نے کیا ہے یا الیکشن کمیشن آف انڈیا نے اس کا خود نوٹس لیا ہے. مگر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں وہ ہم بخوبی جانتے ہیں، ان کا ہم پاس و لحاظ ہمیشہ رکھتے ہیں اور آگے بھی رکھیں گے. مگر سب سے بڑا جو چیز ہے ہمارے لیے وہ یہاں کے لوگوں کی اخوت ہے، یہاں کے لوگوں کا محبت ہے. خواتین کو بااختیار بنانے اور خود انحصاری کو فروغ دینے کے لیے فوج کی رانا بٹالین نے ضلع بانی پورہ کی وادی گریز کے بختور علاقے میں لڑکیوں کے لیے 6 ماہ کی ٹیلرنگ ٹریننگ پروگرام کا آغاز کیا. اس پروگرام کا افتتاح رانا بٹالین کے کمانڈنگ افسر نے کیا، جبکہ مقامی لڑکیوں اور ان کے اہل خانہ نے معاشی اقدامات کے ذریعے خطے میں خواتین کو بااختیار بنانے کی مستقل کوششوں پر فوج کا شکریہ ادا کیا. چھ مہینوں کا ٹیلرنگ کورس سٹارٹ کیا گیا ہے جس میں بہت ساری لڑکیوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے. اس سال 2 ٹیچرز اویلیبل ہیں، پچھلے سال 1 ٹیچر تھا اور بہت ساری لڑکیاں تھیں لیکن زیادہ نہیں تھی. اس سال بہت ساری لڑکیاں آتی تھی اور انہوں نے بولا کہ ہمیں 2 ٹیچر چاہے. آج اویلیبل ہیں 2 ٹیچر لیکن بہت ساری لڑکیاں بھی ہیں جس میں بہت ساری لڑکیاں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. ہم انڈین آرمی اور سی او صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہے جنہوں نے ہمیں پھر سے یہ ٹیلرنگ کا کورس سٹارٹ کیا گیا تھا. انڈین آرمی کی طرف سے یوتھ سینٹر بختور میں ٹیلرنگ کورس کا 6 مہینے کا کورس شروع کیا ہے اور کافی بچیاں بھی آ گئی ہیں یہاں پر. اور رانا بٹالین کے جو سی او صاحب ہیں انہوں نے آج اس یوتھ سینٹر میں ٹیلرنگ کورس کا اناگوریشن کیا ہے. اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کمیونٹی بیسڈ ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ پر 2 روزہ ورکشاپ کا آغاز ہوا. اس ورکشاپ کا افتتاح وائس چانسلر پروفیسر شکیل احمد رمشو اور نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے سابق رکن ڈاکٹر مظفر احمد نے کیا ہے. یہ پروگرام سینٹر فار ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن، سینٹر فار سائنس اینڈ سوسائٹی، ڈین آؤٹ ریچ اینڈ کمیونٹی کنیکٹ کی جانب سے محکمہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ حکومت جموں کشمیر کے اشتراک سے منعقد ہوا. یہ ورکشاپ کا مقصد مقامی برادریوں میں آفات سے نمٹنے کی صلاحیت، آگاہی اور تیاری کو فروغ دینا ہے. یونیورسٹی میں 2 دن کا ایک ورکشاپ ہو رہا ہے کمیونٹی بیسڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ. تو اس کا مین مقصد ہے کہ ہمارے جو کمیونٹیز ہے، چاہے وہ ہمارے کمیونٹی لیڈرس ہو، این جی اوز ہو، ہمارے ریلیجیس لیڈرس ہو، یہاں پر ان کے بیچ میں جو ہے کیسے ہم ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے بیداری پیدا کر لیں. آپ کو رکھے باخبر. دیکھیے منصف ٹی وی، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے. اسکرین پر دیا گیا بٹن ضرور دبائیے.